अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, बात ये है कि आपने अक्सर सुना होगा, कहते भी होंगे शायद कि जी मेरी सिक्स्थ सेंस जो है वो मुझे ये बता रही है। मेरी सिक्स्थ सेंस ने मुझे ये बता दिया था, गोया मेरा जो एक मेरी गट फीलिंग्स हैं, मेरा जो इंट्यूशन है, मेरा जो वजदान है, वो मुझे ये बताता है, मुझे गाइड करता है। ये जो वजदान कह लें, इंट्यूशन कह लें, सिक्स्थ सेंस कह लें, बाद लोग थर्ड आई कहते हैं, तो व्हाटएवर यू गिव इट द नेम, ये बड़ी अहमियत की हामिल है। और इस वजह से कि जिन लोगों के अंदर ये एक्टिवेट हो जाती है, वो लोग जो हैं वो गोया कि बहुत ज़्यादा आसानी के साथ अपने मसाइल को हल कर लेते हैं और बहुत बेहतर डिसीजंस, बहुत बेहतर चॉइसेस करते हुए नज़र आते हैं। आज हमने इस इंट्यूशन को और वजदान को अपना मौजूए बहस बनाया है और इसके सिलसिले के अंदर चंद एक हिदायत जो हैं और 9 ऐसी हिदायत जो हैं, 9 ऐसी बातें जो हैं जो हमें नोट करनी हैं, जिनको हमने अपने अंदर कल्टीवेट करने की, पैदा करने की कोशिश करनी है, क्योंकि इन्होंने हमारी उस सिमत के अंदर बेपनाह हेल्प करनी है। आइए देखते हैं पहली चीज़, आइए देखते हैं वो 9 चीज़ें कौन सी हैं। और उनमें सबसे पहली ये है कि दे आर एक्सीलेंट ऑब्जर्वर्स, वो बड़े बेहतरीन मुशाहिदा करने वाले लोग होते हैं। मुशाहिदा बड़ी अहमियत का हामिल है और एक मुशाहिदा, आप जहाँ पे आपका कोई काम ना हो वहाँ पे भी मुशाहिदा करें। बहुत सारी चीज़ें जानने को और बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं जो लेटर ऑन किसी और जगह पे काम आ सकती हैं। इसलिए एक अच्छा ऑब्ज़र्वर जो है, एक अच्छा मुशाहिदा करने वाला इंसान जो है, वो बनने की कोशिश करें। और फिर दूसरी बात ये है, दे ट्रस्ट देयर फीलिंग्स, वो अपने जज़्बात का, अपने एहसासात के ऊपर, अपने जज़्बात के ऊपर वो भरपूर एतमाद करते हैं। दे ट्रस्ट देयर फीलिंग्स, उनको जो उनके एहसासात हैं, उनकी जो महसूसात हैं, वो इस पे मुकम्मल भरोसा करते हैं, वो इसको तवज्जो देते हैं। और इसी चीज़ को कहा जाता है इमोशनल इंटेलिजेंस जो है, जज्बात की ज़हानत। आज इसका बहुत चर्चा है और ये जो जज्बात की ज़हानत है, इसका मतलब ये है कि एक इंसान जो है उसे जानना चाहिए कि कौन कौन से इमोशंस और जज्बात एक इंसान जो है वो अपने अंदर रखता है। और मैं यूजुअली अक्सर औक़ात किस तरह के जज्बात को एक्सपीरियंस कर रहा होता हूँ, इस वक़्त किस तरह के जज्बे को मैं जो है वो मैं महसूस कर रहा हूँ अपने अंदर, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है। अगर ये पॉजिटिव है, कैसे इसको ज़्यादा एडवांटेज लेना है, और अगर ये नेगेटिव है तो किस तरीके से इसको कंटेन करना है। ये सारी जो चीज़ें हैं, ये इमोशनल इंटेलिजेंस जो है, जज्बात की ज़हानत के ज़ुमरे के अंदर आती हैं। हमने अपने इस चैनल के ऊपर जज्बात की ज़हानत, इमोशनल इंटेलिजेंस के ऊपर बहुत सारी जगहों पे बात की और इन डिटेल बताया। बहरहाल आज के मौजू के अंदर, इंट्यूशन के मौजू के अंदर, तो ये दूसरी बात है, दे ट्रस्ट देयर फीलिंग। और तीसरी बात है, दे आर नेचुरली एम्पैथेटिक, उनके अंदर ये जज्बा कुदरती तौर पे पाया जाता है। वो अपने आप को दूसरे की जगह पे रख कर, उनके जूते पहन कर अपने आप को देखते हैं और वो देखते हैं इस सूरत के अंदर बहुत सारे लोग जो हैं वो ये जान लेते हैं, समझ लेते हैं कि यार ये गलत काम, मतलब अगर एक बंदा ये काम कर रहा है तो फिर इसकी क्या बेसिक वजूहात हैं। मैं शायद इनकी जगह पे होता तो मेरे लिए भी बहुत इम्कान था, बहुत इस बात का ख़तरा था कि मैं भी शायद इसी तरह कर रहा होता। तो गोया जो एम्पैथी है, एक इंसान दूसरे के नुक्ते नज़र से, दूसरे के पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखने की जो सलाहियत है वो अपने अंदर पैदा की जाए। दे आर नेचुरली एम्पैथेटिक। चौथी बात है, दे वैल्यू एलोन टाइम, वो तन्हाई के अंदर वक्त गुजारना उनको अजीब नहीं लगता, उनको मुश्किल नहीं लगता। वो इससे लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और पॉजिटिवली लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और बहुत बेहतर और अच्छे काम कर रहे होते हैं और अपने आप के साथ अपनी कंपनी को एंजॉय कर रहे होते हैं। और फिर आगे जो बात है, पांचवी बात है, दे आर हाईली क्रिएटिव, वो बहुत ही एक तख्लीकी मजाज
کے مالک ہوتے ہیں۔ ہم بھی اپنا مزاج، تخلیقی مزاج بنا سکتے ہیں۔ کیسے بنا سکتے ہیں؟ اس لیے کہ اس لکیر پیٹنے کی بجائے اور ایک لکیر کا فقیر بننے کی بجائے، لگے بندے طریقے سے کام کرنے کی بجائے، اگر ہم چھوٹے چھوٹے نئے تجربات کرتے رہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم لوگ بھی اپنے اندر کریٹیوٹی کو ڈیولپ کر رہے ہیں، تخلیقی صلاحیت کو بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ اگرچہ اس کے اندر تھوڑا ایکسٹرا ٹائم لگ جاتا ہے، لیکن ایک انسان بڑی خوبصورت چیزوں کو اور بڑی مؤثر اور مفید چیزوں کو بھی دریافت کر لیتا ہے، ڈسکور کرتا ہے۔ آگے جو چھٹی بات ہے، دے لسن ٹو their ڈریمز، وہ اپنے خواب کو توجہ دیتے ہیں۔ خوابوں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک انسان کو الہام ہو گیا، بلکہ وہ ہمارے جو سب کانشیس مائنڈ ہے، ہمارا جو تحت الشعور ہے، اس کے جو میسیجز ہوتے ہیں، ہمارے کانشیس مائنڈ کے لیے، ہمارے تحت الشعور کے جو پیغامات ہیں، ہمارے ذہن کے لیے وہ پائے جاتے ہیں۔ بعض اوقات کوئی خطرے کی گھنٹی بج رہی ہوتی ہے، بعض اوقات کوئی ایڈوائس مل رہی ہوتی ہے، آنے والے وقت کا کوئی اشارہ مل رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا خواب جو ہے، خواب کو اہمیت دینا، خواب کے اندر کیا کچھ چھپا ہوا ہے، بہرحال خوابوں کو سمجھنے کی کوشش کرنا اور خوابوں کو توجہ دینا۔ اور یہ اگر کوئی خواب آیا ہے، ساتویں بات ہے، دے آر سینسٹیو ٹو دیئر انوائرنمنٹ، وہ اپنے ماحولیات کے بارے میں، ان کے ارد گرد میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس کو نوٹس کر لیتے ہیں۔ ٹیمپریچر کی تبدیلی، لائٹ کی تبدیلی، اور ایک انسان جو ہے وہاں پہ کیا ایٹماسفیئر چل رہا ہے، اور چھوٹی چھوٹی تبدیلیوں کو نوٹ کر لینا، اور ایک انسان کے برتاؤ کے اندر، ڈیمینر کے اندر ذرا بھی تبدیلی آئے وہ اس بات کو نوٹ کر لیتے ہیں۔ لہٰذا ان کا یہ ہے کہ دے آر سینسٹیو ٹو دیئر انوائرنمنٹ، وہ اپنے ماحولیات کے بارے میں، اپنے ارد گرد کے ہونے والے واقعات کے بارے میں قدرے حساس ہوتے ہیں۔ اور آٹھویں بات یہ ہے، دے ویلیو آتھینٹسٹی، یہ لوگ اوریجنل لوگ ہوتے ہیں، یہ فیک اور جیلی لوگ نہیں ہوتے ہیں، یہ دوسروں کا سٹائل نہیں اپناتے، یہ اپنا سٹائل اور اپنی اوریجنلٹی جو ہے اس کے اندر بہت اعتماد اور بہت کمفرٹیبل محسوس کرتے ہیں۔ دے آر آتھینٹک، ٹھیک ہے جی، دے ویلیو آتھینٹسٹی۔ اور آگے نامی اور آخری بات یہ ہے، دے ٹرسٹ ان دیئر جرنی آف لائف، یس، دے ٹرسٹ ان دیئر جرنی آف لائف، دے ٹرسٹ ان دا جرنی آف لائف۔ اور وہ یہ جانتے ہیں کہ زندگی کے اتار چڑھاؤ کو، زندگی کے ہیر پھیر کو، اور خوشی اور غمی کو، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل نیچرل پروسیس ہے، اور اس کے اندر وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، اچھی باتیں بھی ہیں، تکلیف دہ بھی ہیں، بری بھی ہیں، مشکل بھی ہے، آسانی بھی ہے، اور اسی کا نام زندگی بھی ہے۔ اور وہ زندگی کا جو سفر ہے، بڑے صبر و تحمل کے ساتھ، اور بڑے بردباری کے ساتھ، اور بڑی برداشت کے ساتھ، اور بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ وہ یہ سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اور اس سفر کو، زندگی کے سفر کو طے کر رہے ہوتے ہیں۔ دے ہیو فیتھ ان دیئر ایبلٹی ٹو نیویگیٹ دیز چیلنجز، وہ اپنے اوپر اس بات کا بھروسہ رکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے، یہ چیلنج تو ہے، مشکل تو ہے، ٹربل تو ہے، پریشانی تو ہے، لیکن میں احتیاط کے ساتھ، اور میں تدبر کے ساتھ، اور بڑی سینسبلٹی کے ساتھ، اور صبر و تحمل کے ساتھ اس سے گزر بھی جاؤں گا، گزر بھی جاؤں گی، اس کو مینج بھی کر لوں گا۔ اور وہ اپنے وجدان کے اوپر بھروسہ رکھتے ہیں کہ ان کا جو وجدان ہے وہ ان کی زندگی کے اندر، ان کی زندگی کے ہر ایک سٹیپ کے اوپر ان کی رہنمائی کرتا رہتا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں اپنے اندر انٹیوشن کو ڈیولپ کرنے کے لیے، اپنے وجدان کو ڈیولپ کرنے کے لیے ان چیزوں کی ضرورت اور اہمیت ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔